अपने दरबार में आने की इजाजत दे दो, अपने दरबार में आने की इजाजत दे दो, अपने दरबार में आने की इजाजत दे दो, के या नबी ना नबीनात सुनाने की इजाजत दे दो, अपने दरबार तकबीर नारे सलात हजरत भोला शहीद कॉन्फ्रेंस मसलके आला हजरत मुसलमानाने से सलाम, अपने दरबार में आने की इजाजत दे दो, अपने दरबार में आने की इजाजत दे दो, के या नबी ना या नबी ना या नबी ना सुनाने की इजाजत दे दो, अपने दरबार अपने दरबार में आने की इजाजत दे दो। और हजरात मोहतरम, मैं वैसा शायर नहीं हूँ कि हाथ उठाइए पैर उठाइए, इसकी जरूरत नहीं है, बस जब आपका दिल गवाही दे तो अपनी जबान को हरकत दे दीजिएगा। एक शेर मैं पढ़ता हूँ, सुने। आप दुनिया में पानी पीते हैं लेकिन आपकी प्यास मुकम्मल बुझती नहीं है, कुछ देर के बाद फिर प्यास लगती है, लेकिन अगर वही पानी मेरे आका के हाथों से पीने के लिए मिल जाए। मैं एक शेर पढ़ता हूँ, देखें अहले इल्म हज़रात यहाँ तशरीफ रखते हैं, मैं एक शेर पढ़ता हूँ, नौजवानों बिल्कुल तैयार रहिएगा, आपके हवाले से ये शेर मैं पढ़ रहा हूँ, समाज जरा पेशगी के तौर पे कह दें सुभान अल्लाह। कि सबसे गुंबद के मकी हो ज़िक्रम पर अपने, सबसे गुंबद के मकी हो ज़िक्रम पर अपने, सबसे गुंबद के मकी हो ज़िक्रम पर अपने, के रूह की प्यास, रूह की प्यास, रूह की प्यास बुझाने की इजाजत दे दो, अपने दरबार में आने की इजाजत दे दो। और मेरे इमाम सैयदी सरकारे आला हजरत क्या ही खूब इरशाद फरमाते हैं कि लबवा है आंखें बंद हैं फैली है झोलियां, कितने मजे की लबवा है आंखें बंद हैं फैली है झोलियां, कितने मजे की भीख तेरे पाक दर की है, और सरकार हम गवारों में तर्ज़े अदब कहां, हमको तो बस तमीज यही भीख भर की है, लफ्जों से बोलने की जरूरत नहीं है, सरकार दिलों के हाल से वाकिफ है। एक शेर मैं पढ़ता हूँ, समाप्त कर लें आप हजरात, और इस शेर को मैंने जब यूपी कानपुर के करीब में मैंने पढ़ा है, अलहाज आसिफ रजा सैफी साहब की बिला तशरीफ रखते थे, यकीन जाने में मेरे रसूल है, उन्होंने तीन मरतबा इस शेर की फरमाइश की, वो शेर मैं आपके सरजमीन पे पढ़ता हूँ, सुनिए सहसराम वालों जरा मोहब्बत से कह दे सुभान अल्लाह। कि चंद है
عشق ندامت کہ میرے پاس حضور چند ہیں عشق ندامت کہ میرے پاس حضور چند ہیں عشق ندامت پاس حضور کے ساتھ لایا ہوں ساتھ لایا ہوں ساتھ لایا ہوں بہانے کی اجازت دے دو شیر کا استعمال کیجیے ذرا سب لوگ اپنی آواز بلند کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مشرق اعلی حضرت حضرت بھولا شہید کانفرنس اس شیر کی فرمائش ہوئی حکم ہو رہا پھر سے پڑھ دیا جائے میں پھر سے پڑھ دوں ماشاءاللہ سبھی لوگ محب ہیں ماشاءاللہ پیچھے والے حضرات ذرا ہاتھ اٹھا دیجئے محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ چند ہیں عشق ندامت کہ میرے پاس حضور چند ہیں عشق ندامت کہ میرے پاس حضور ساتھ لایا ایک ایسی زمین ہے جہاں پر غلامان حسین رہتے ہیں رہتے ہیں نا ذرا محبت سے کہیے سبحان اللہ اب ایک شعر پڑھتا ہوں تمام غلامان حسین کی جانب سے منقبت کے بہت سارے اشعار آپ نے سنے ہیں ایک شعر سن لیجئے میرا بھی ذرا محبت سے کہہ دے سبحان اللہ کہ سنیے شبیر کے جانی نے کہا اے بابا سنیے شبیر کے جانی نے کہا اے بابا سنیے شبیر کے جانی نے کہا اے بابا کہ رل میں دیکھیں وقت بڑی تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے اور ابھی ایک بہت اچھی تقریر ہونی ہے تو میں یہ چاہتا ہوں اختصار سے میں کام لوں بس چند شعر حالات حاضرہ کے تعلق سے سن لیجئے اس کے بعد میں اپنی جگہ لے لیتا ہوں ذرا محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ